भारतीय जारहियत पर बड़ों की बड़ी बैठक। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का हंगामी इजलास जारी। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी सरबराह पाक फजाइया सरबराह पाक बहरिया विफाकी वज़रा ने सर जोड़ लिए। पाक भारत कशीदगी और मौजूदा हालात से मुतालिक कमेटी को ब्रीफ किया जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ कौमी सलामती कमेटी इजलास के बाद कौम से खिताब करेंगे। भारत ने 6 और 7 मई की दरमियानी शब अपनी बुज़दिलाना तारीख दोहराते हुए रात की तारीखी में पाकिस्तान पर हमला किया। इस बुज़दिलाना हमले में उसने सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। मुरीद के में मस्जिद उम्मुल क़िरा को निशाना बनाया गया। वहाँ पर 3 मर्द शहीद हुए और 1 ज़ख्मी है। सियालकोट में जो निशाना बनाया गया उसकी वजह से कोई जानी और माली नुकसान की इतला नहीं है। पाकिस्तान जिंदाबाद। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान की जानिब से भारत के बुज़दिलाना हमले के मुंह तोड़ जवाब के बाद भारत ने 3 मकामात पर सफेद झंडा लहराकर शिकस्त तस्लीम कर ली। भारत ने 6 और 7 मई की दरमियानी शब सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। बुज़दिलाना कार्रवाई में 26 मासूम सिविलियन शहीद और 46 जख्मी हो गए, जबकि अहमदपुर शर्किया में मस्जिद सुबहान अल्लाह को निशाना बनाया गया, जिससे 13 शहादतें हुई। शोहदा में 3 साल की 2 बच्चियां, 7 खवातीन और 4 मर्द शामिल। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की ब्रीफिंग बताए कि मुरीद के में भी मस्जिद को निशाना बनाया गया, जिसमें 3 मर्द शहीद और 1 जख्मी हुआ। सियालकोट में कोई जानी और माली नुकसान नहीं हुआ। मसाजिद को निशाना बनाना तंग नजरी का सबूत है। भारत की गलत फहमी को ठीक कर दिया जाएगा। पाक फौज अवाम की हिमायत से भारतीय जारहियत का जवाब दे रही है। पाकिस्तान सिर्फ मुल्क के दिफा में दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देगा। किसी भारतीय तैयारे को पाकिस्तानी हुदूद में दाखिल नहीं होने दिया गया। पाक फौज ने जवाब में दुश्मन के 5 तैयारे और 1 ड्रोन मार गिराया। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने बताया कि भारत के 3 राफेल, 1 MiG-29 और 1 सखोई तैयारा तबाह किया गया। ये तैयारे भटिंडा, जम्मू, श्रीनगर दीगर इलाकों में गिराए गए। पाकिस्तान के तमाम तैयारे महफूज हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह फौज दुश्मन को जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दे रही है। पाक फौज ने जवाबी कार्रवाई में भारत का ब्रिगेड हेडक्वार्टर तबाह कर दिया। पाक फौज की मिसाइल स्ट्राइक ने LOC पर दोंदियाल सेक्टर में दुश्मन की पोस्ट उड़ा दी। डना पोस्ट भी तबाह। पाक फौज ने बरनाला सेक्टर में भारत का ड्रोन मार गिराया। LOC पर दुश्मन की चोली पोस्ट, बटूरी सेक्टर में दुश्मन के 50 फौजी पोस्टें छोड़कर भाग निकले। पाक फौज की भागते भारतीय फौजियों पर आर्टिलरी की फायरिंग। दुश्मन की बड़ी तादाद में हलाकतों की इत्तला। हिंदुस्तान ने नीलम झेलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को, उसमें नौसेरी डैम के स्ट्रक्चर को निशाना बनाया और उसको नुकसान पहुंचाया। हाइड्रो स्ट्रक्चर्स को निशाना बनाना एक नाकाबिले कबूल और खतरनाक एस्केलेशन है। भारत ने नीलम झेलम हाइड्रो प्रोजेक्ट के स्ट्रक्चर को भी निशाना बनाने की कोशिश की। आबी तनसीबात को निशाना बनाना जंगी इक़दार और आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने कहा, भारत पाकिस्तान के पानी के ज़खायर को नुकसान पहुँचाना चाहता है। भारत का हाइड्रो प्रोजेक्ट को नुकसान पहुँचाना नाकाबिल कबूल है। कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जो जारहियत की है, अब पाकिस्तान की जानिब से इस जारहियत का, इस एग्रेशन का भरपूर जवाब दिया जा रहा है और दिया जाता रहेगा। क्या भारत ये नहीं जानता कि वी आर ए बैटल हार्डन्ड आर्मी एंड दैट वी इन द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान लव एंड एम्ब्रेस शहादत मच मोर देन यू फियर डेथ। क्या भारत नहीं जानता पाक फौज बहादुर और शहादत का जज्बा रखती है। पाक धरती और मुल्क की सरहदों का दिफा हमारी खुशकिस्मती है। हमारा दुश्मन बुज़दिल और कम ज़र्फ़ है। DGISPR ने बताया कि भारतीय हमले के वक्त पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद में 57 बैनुल-अक़वामी मुसाफिर तैयारे मौजूद थे। भारत ने कई मुल्कों के शहरियों की जिंदगियों को खतरे में डाल दिया। शहादत को गले लगाना फौज पाकिस्तान का तुर्रा इम्तियाज है। मुल्क की सरहदों का दिफा और जान कुर्बान करना हमारा नसीब-उल-ऐन है।
ترکی کے وزیر خارجہ کا نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ٹیلیفونک رابطہ، بھارت کی جانب سے پاکستان پر کی گئی بلا استحال جارحیت پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ ترک وزیر خارجہ نے معصوم پاکستانی شہریوں کی شہادت پر دلی افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا ترکی کو بھارت کے اس اقدام پر شدید تشویش ہے۔ اسحاق ڈار نے ترکی کی حمایت پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا پاکستان خطے میں امن کا خواہاں ہے، تاہم ہر جارحیت کا مؤثر جواب دیا جائے گا۔ بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی پاکستان میں بھارتی حملوں پر شدید احتجاج ریکارڈ کرایا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارت نے پاکستان کی خود مختاری کی صریحاً خلاف ورزی کی، پاکستان اور آزاد کشمیر میں بلا اشتعال حملے کیے، بھارت کو خبردار کیا کہ ایسی مہم جو یہ خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے۔ بھارت نے سفید پرچم لہرا کر شکست تسلیم کر لی، پاکستان کے مسلح افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا اور دشمن کو اپنے عزائم میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ کہتے ہیں پاکستان عالمی سطح پر اپنی خود مختاری اور دفاعی حکمت عملی کا بھرپور دفاع کرے گا اور کسی بھی ملک کو اپنی سرحدوں کی خلاف ورزی کی اجازت نہیں دے گا۔ کراچی سے خیبر تک عوام یک زبان، سب سے پہلے پاکستان، پاکستان زندہ باد، پاک افواج زندہ باد کے نعرے، پاکستانی عوام کا پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی اور بھارت کو دو ٹوک پیغام، کہا کہ پاک فوج کے شانہ بشانہ بھارت میں داخل ہونا چاہتے ہیں۔ شروع انہوں نے کیا، ختم ہم کریں گے۔ پاکستانی قوم دشمن کے مقابلے میں ایک سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑی ہے۔ بھارت ایک بزدل دشمن ہے جس نے رات کی تاریکی میں نہتے معصوموں پر حملہ کیا، مگر ہم ایسا نہیں کریں گے، ہم تمہارے گھر میں گھس کر ماریں گے۔ پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی نے لاہور اور کراچی کی فضائی حدود بحال کر دی۔ سول ایویشن اتھارٹی نے پاکستان نے نیا نوٹم جاری کر دیا ہے۔ آپریشنل پابندیوں کے دوران ایئر اسپیس کو 48 گھنٹوں کے لیے معطل کیا گیا تھا۔ فضائی حدود اب مکمل طور پر دستیاب ہے۔ پروازوں کے شیڈول اور راستوں کے بارے میں حتمی فیصلہ ایئر لائنز کا اختیار ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کی جانب سے پاکستان پر حملوں کو شرمناک قرار دے دیا۔ وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کی جانب سے پاکستان اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں مختلف مقامات پر کیے گئے حملے شرمناک ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا کہ امید ہے کہ پاک بھارت کشیدگی جلد ختم ہو جائے گی۔ پاکستان اور بھارت کی صورتحال کا قریب سے جائزہ لے رہے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کی قیادت کے ساتھ مسئلے کے پرامن حل کے لیے رابطے جاری رکھیں گے۔ چین نے بھارت کی جانب سے پاکستان پر ہونے والے حملے پر ردعمل دیتے ہوئے اسے افسوسناک قرار دے دیا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے چین بھارت کی فوجی کارروائی کو افسوسناک سمجھتا ہے۔ موجودہ صورتحال پر انتہائی تشویش ہے۔ دونوں ملک پرسکون رہیں اور تحمل کا مظاہرہ کریں، ایسے اقدامات سے گریز کریں جو کشیدگی کو مزید ہوا دیں۔ چین ہر قسم کی دہشت گردی کی مخالفت کرتا ہے۔ اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے اعلان کیا ہے کہ بھارت کے بزدلانہ حملے کے باوجود پاکستان سپر لیگ 10 شیڈول کے مطابق جاری رہے گی۔ ترجمان پی سی بی کے مطابق آج راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹر کے درمیان میچ شیڈول کے مطابق ہوگا۔ میچ کا آغاز رات 8 بجے ہوگا۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ راولپنڈی میں 8، 9 اور 10 مئی کو ہونے والے لیگ میچز 13 مئی کو کوالیفائر بھی شیڈول کے مطابق کھیلے جائیں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔